अच्छी बात है कि आज एक दो सियासी पार्टियां, अवामी नेशनल पार्टी, अवामी जमहूरी पार्टी और सराइकी लोग सांझ और सराइकी लोग ये जर्नलिस्ट, इन्होंने इस ऐसे एक बयानिया या मफकूरे का यहाँ एहतमाम किया कि हम जो स्टेट का बयानिया है उसके मुतबादिल भी हम बात कर सकें। मेरी तरफ से तो बातें बहुत सारे, मेरे ख्याल में ज़मान सागर साहब ने और गुलरहमान हमदर्द, हम तीनों लोग हम 30 किलोमीटर के फासले में रहते हैं हम तीनों, और ये गुलरहमान हमदर्द ये हमारे बीच में कॉलोनाइज्ड है, इसलिए ये कॉलोनाइज बहुत ज़्यादा कह रहा था, ये बेचारा वहाँ कॉलोनाइज्ड है। ज़ुबान मेरे ख्याल में न्यूट्रल और सेकुलर चीज़ है, लेकिन इसको कुछ लोग जानवर बनाते हैं तो कुछ लोग इसको फरिश्ता बनाते हैं। कहीं इसको इससे तहज़ीक जोड़ी जाती हैं तो कहीं इसको तौक़ीर दी जाती हैं। कहीं ज़ुबान को तहज़ीब की अलामत समझा जाता है, कहीं पे इसको बर्बरियत की निशानी माना जाता है। तो यही सूरत हाल हम इसी को देखकर ये हमारे इस धरती जो इंडियन धरती हैं, बड़ी सग़ीर हैं, इस धरती में एक ज़ुबान दूसरे ज़ुबानों से के मिलाप से जो लैंग्वेज कांटेक्ट है, जो आसन वाघा साहब ने उसको खूबसूरत से बयान किया, उसकी वजह से एक ज़ुबान बनी और उस ज़ुबान ने कुछ बैरून से, अम्पायर से, हमलावर से असरात लिए। वो ज़ुबान, उस ज़ुबान के साथ एक शनाख्त जुड़ी गई और उस ज़ुबान को फिर एक मुल्क बनाने के बाद कोई पौने 100 साल पहले उस मुल्क में उस ज़ुबान को शनाख्त का वाहिद एक ज़रिया बनाया गया और उस ज़ुबान को शनाख्त के और कौमियत के वाहिद ज़रिए के लिए इसको तालीम में, इसको मीडिया में, इसको इदारों में इस्तेमाल किया और इसको फिर कहने लगे, इसको कौमी ज़ुबान का लफ्ज़ दिया। अब हमारे इंडिजिनस विज़डम में जो लोकल हमारी हिकमतें हैं, देसी हिकमतें, इनमें कौम की तारीफ़ ये नहीं है जो नेशन की है। सॉरी टू से, नेशन एक अलग चीज़ है और हम जो जिसे कौम समझते हैं वो बिल्कुल अलग है। हमारे पाकिस्तान एक मल्टी नेशनल यानी कसीरुल कौमी एक ख़ित्ता है, एक पॉलिटी है। यहाँ एक कौम नहीं बसती। जो नेशन का तस्वूर है शायद पॉलिटिकल वो उनका अपना है, वो आपने देखा होगा कि यूनाइटेड नेशन ये यूनाइटेड नेशन नहीं है, यूनाइटेड स्टेट्स होगा, क्योंकि वहाँ नेशन की सब नेशन की रिप्रेजेंटेशन नहीं है। वहाँ आप देखिए 1 मिलियन लोगों की कौम वहाँ उसकी नुमाइंदगी होती है, लेकिन यहाँ हमारे ही इस बरसग़ीर के 4 करोड़ बंदों की कौम की नुमाइंदगी नहीं होती। तो ये सारे एक पैराडाइम को इसको शिफ्ट करना है, इसको चेक करना है। दूसरी अहम बात, अभी देखिए हम आप माने या न माने, मार्जिनलाइजेशन हमारी लेयर्स टू लेयर, तह दर तह ये है, इस मुल्क में भी ये हर जगह है। आपने यहाँ बातें की और तासुर इससे ये भी उभरता है कि आप कौमी ज़ुबानें बनाते हैं लेकिन चंद ज़ुबानों को बनाना चाहते हैं, बाकी को मादरी ज़ुबान का वो टैग लगाते हैं, मादरी ज़ुबान। तो कौमी ज़ुबान भी मादरी होती है, मादरी ज़ुबान भी कौमी होती है। तो अगर ऐसा हुआ तो इस मुल्क में 77 ज़ुबानें बोली जाती हैं, इसमें अगर हम इसको कौमियत के लिहाज से करें तो ये 61 बनती है, 61। तो ये 61 कौमी ज़ुबानें होनी चाहिए, इसमें 5, 6, 7, 10, 15 ये नहीं होना चाहिए, ये ज़हन में रखिएगा। ये हम ये कर लेंगे, बाकी जो जितनी ज़ुबानें हैं जिनकी तादाद कम है बोलने वालों की या जिनकी सियासी ताकत कम है, उनका भी आपने फ़िक्र करनी है, ये ज़हन में ये बात रखनी चाहिए। अभी इसका एक इशारा मैं आपको दे दूँ, ये अभी जो सेंसस होने जा रहा है ये 1 मार्च को, उसमें उन्होंने 14 ज़ुबानों को शामिल किया है, 14 लैंग्वेजेस को।
صرف 14 کو. اور باقیوں کے بارے میں ایک جو علماء نے کہا کہ کہتے ہیں کہ یہ لہجے ہیں، یہ کمپلیٹ زبانیں نہیں ہے. میں حیران ہوں کہ داردی زبانیں 20 زبانیں جو نارتھ میں گلگت بلتستان، چترال اور سوات اور کوہستان میں بولی جاتی ہیں، 20 زبانیں وہ الگ تھلگ زبانیں ہیں. میں اور زمان ہمارا اور اس کے بیچ 1 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. جب ہم بات کرتے ہیں تو ایک تھرڈ زبان کا سہارا لیتے ہیں. ان زبانوں کو ایک زبان میں ڈالا جاتا ہے، کوہستانی. حالانکہ کئی ایسی زبانیں ہیں وہ ایک ہی زبان کی ویرائٹیز ہو سکتی ہیں، ڈفرینٹ ویرائٹیز، ان کو الگ الگ زبان میں شمار کیا جا سکتا ہے. میں ان کے مانتا ہوں کہ وہ ہونا چاہیے. کئی ایک زبان کی ڈفرینٹ ویرائٹیز گرو ہو کر مختلف زبانیں بن سکتی ہیں، وہ ہوتا ہے. لیکن یہاں یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے کہ بہت ڈفرینٹ زبانوں کو کلب کر کے ایک زبان کے اندر رکھے اور شاید ایک زبان کے مختلف ویرائٹیز کو ڈفرینٹ زبانیں بنائیں. یہ تو قومی زبانیں جب بھی بنانا یا مطالبہ ہونا چاہیے تو یہ ساری زبانوں کو قومی زبانیں قرار دینا چاہیے. اور اس کے لیے میں یہاں جو آج کا ڈکلیریشن ہے اس میں جو نیشنل کمیشن فار لینگویجز لکھا ہے یہ بہت اہم بات ہے. اس کا قیام لازمی ہے. بلکہ وہ جو آرٹیکل 28 کے بعد جو آرٹیکل 251، آرٹیکل 28 کو بھی 251 کے سبجیکٹ ٹو 251 کیا ہے، اس میں بھی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے کہ ہم وہاں کھلا چھوڑ دیں اب لینگویجز کو، اور اسٹیٹ ذمہ داری لے، ریاست کے اس زبانوں کو ہم نے بچانا ہے. ایک اور اہم بات، زبانوں کا جب میں زبانوں سے جو نارتھ کی زبانیں ہیں شمال کی، ان کے جو کیا کہتے ہیں احیاء سے ریوائٹلائزیشن سے منسلک ہوں، تو زبانوں کے احیاء میں ایک لازمی بات یہ ہے کہ ان کو پبلک ایجوکیشن میں شامل کیا جائے. کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اس زبان کی توقیر بڑھتی ہے، گھٹتی نہیں ہے. میں مثال دیتا ہوں. آج میرے پرائمری کے بچے یا چھٹی کے بچے کو یا 10ویں کے بچے کو علامہ اقبال، کوئی یہ ایسے شعراء یا لکھاری اردو میں، وہ بہت بڑے لگیں گے. لیکن میرا جمروز اور میرا گلزار ان کو کچھ بھی نہیں لگے گا. وہ کہیں گے کہ یہ تو گئے گزرے لوگ ہیں. کیونکہ اس پبلک ایجوکیشن نے یہ لوگ ان کے لیے ان کی توقیر گھٹائی ہے. یہ پبلک ایجوکیشن کی وجہ سے جو ہمارے، تو اس لیے یہ صرف پرسنالٹیز کی بات نہیں، یہ فولکلور کی بات ہے، ہمارے دیسی وزڈم کی بات ہے، جو ہمارے انڈیجنس وزڈم کی بات ہے. یہ سب کچھ اگر پبلک ایجوکیشن میں شامل نہ ہو تو یہ مٹ جاتا ہے. اور اب مجھے بتائیں، میری زبان میں گلیشیئر کے لفظ فہیم ہے. میں اردو میں مجھے بتاؤ گلیشیئر کے لفظ ہے کوئی؟ اگر آپ میری زبان مٹ گئے تو یہ آپ نے گلیشیئر لکھتے. پھر ہمال کتنا اس دھرتی کا لفظ ہے، اس دھرتی کا ہمالیہ، ہمارا ہمالا. لیکن ہم نے اس کے اردو میں برفانی تودہ، یہ کیا چیز ہو گئی؟ اب یہ کیا کرتے ہیں؟ اس شناخت کی وجہ سے، جو ایک اردو شناخت کی وجہ سے، ہم جو دھرتی کے اس یعنی یہ انڈس ویلی کے جو اپنے دیسی حکمت ہے اس کو نکالتے ہیں، عرب سے کوئی چیز لا کر اس میں فٹ کرتے ہیں تاکہ ہم ایک شناخت بنا سکیں. اور وہ شناخت نہیں بنے گی، کبھی بھی نہیں بنے گی، اور اس کو بننے بھی نہیں دیا جائے گا. تو میں ایک بار پھر آپ سب کا شکر گزار ہوں. میاں افتخار حسین صاحب، یہ آپ زبانوں کے حوالے سے ویسے بھی ہمارے ہیرو ہیں، جو آواز یہ پختونخوا سے اٹھاتے ہیں، پختونخوا سے، یہ ہمارے ہیرو ہیں. ANP کے ہم ایسی باتیں ANP کے ساتھ ہی کر سکتے ہیں اور ان کو لتاڑ بھی سکتے ہیں خوب. ہم میاں صاحب یہ سنتے بھی ہیں، باقی لوگ سنتے نہیں ہیں، پھر وہ ہمیں نکل جاؤ یہاں سے. یہ سنتے ہیں، اس لیے ہم ان کو بول سکتے ہیں اور خوب بول سکتے ہیں. شکریہ، تھینک یو.